बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त इस्लामाबाद कचहरी में हम मौजूद हैं। शाइस्ता कुंडी जुडिशल मजिस्ट्रेट उसकी अदालत के बाहर हैं। थोड़ी देर पहले नूर मुक़द्दम जो कत्ल केस है उसके मरकज़ी मुलज़म ज़ाहिर जाफ़र को यहाँ पर पेश किया गया। आज की जो समाअत थी उसका अहवाल आपके सामने रखेंगे। जो चाल चलन था मुलज़म का वो क्या था, इस केस में जो क्या पेश रफ्त हुई, और आज पहली दफ़ा उस मुलज़म से किसी जज ने कोई सवाल पूछा है। बहुत सारे लोग सवाल कर रहे थे कि जज क्यों नहीं पूछते उनसे, तो हमेशा हमने देखा कि उनके वकील से ही बात होती थी, लेकिन पहली दफ़ा जज ने उनसे सवाल भी पूछा। और कमरा अदालत का जो है वो इस केस में माहौल कैसा था, और समाअत के बाद का जो अहवाल है, शौकत मुकद्दम जो है वो यहाँ पे आए हुए थे तो वो भी थोड़े से कंफ्यूज थे। क्या कहा उन्होंने, सारा अहवाल आपके सामने रखते हैं। आज हस्बे साबिक़ पुलिस जो है तकरीबन 2 बजे इस मुलज़म को यहाँ पे लाई। 3-4 घंटे यहाँ पे हमें इंतज़ार करना पड़ा। उसके बाद मुलज़म को पेश किया गया। सिक्योरिटी के सख्त जो है वो इंतज़ामात थे। आज ड्यूटी जज थी जुडिशल मजिस्ट्रेट शाइस्ता कुंडी। इसके पहले शोएब अख्तर जो हैं जुडिशल मजिस्ट्रेट, वो इस केस की समाअत करते रहे हैं। गुज़श्ता समाअत पर भी जो 40 घंटे की जो वीडियो थी उसमें मज़ीद जो तहकीकात थी उससे मुतल्लिक उसमें कुछ चीज़ें सामने आने के बाद पुलिस ने 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड लिया था। आज तकरीबन 13 रोज़ का जिस्मानी रिमांड जो है हो चुका था। वैसे एक मुलज़म का जो फिजिकल रिमांड है वो 14 रोज़ लिया जा सकता है। तो वही हुआ जब कमरा अदालत में जो लाया गया मुलज़म को, पहले ऐसा नहीं होता था। आज ऐसे हुआ कि पीछे खड़ा था तकरीबन दरवाजे के करीब जो है वो मुलज़म, उसको अदालत ने जो शाइस्ता कुंडी हैं उन्होंने कहा कि मुलज़म को आगे लाएं। मुलज़म को रोस्ट्रम पे लाया गया। सबसे पहले तो जो शाइस्ता कुंडी हैं उन्होंने कहा कि अपना जो है वो पहले उनका पूछा उससे कौन है। उसके बाद उसका जो है ये कहा कि आप अपना जो है वो मास्क उतारें, और उसके मुलज़म ने मास्क उतारा तो उससे पहला सवाल ये किया पहली दफ़ा कि आप कुछ कहना चाहेंगे। फिर दूसरी दफ़ा पूछा, फिर तीसरी दफ़ा पूछा, लाउड पूछा कि आप कुछ कहना चाहेंगे। एक चीज़ मैं ऑब्ज़र्व आप जो की है मैं बता दूं कि वो कॉन्फिडेंट था जब कमरा अदालत में खड़ा था, जब रोस्ट्रम पे खड़ा था। वो समझदार भी है, वो समझता भी है हर चीज़ को, और मेरे ख्याल के मुताबिक वो उर्दू भी समझता है। लेकिन उसने ऐसे जो है वो शो किया शायद उसको कोई बात समझ नहीं आ रही, लेकिन जो उर्दू में सवाल हुआ उसका अंग्रेज़ी में उसने जवाब दिया, और तीसरी दफ़ा दिया कि मेरे जो वकील हैं वो जो है वो बात करेंगे। साथ ही जो एक वकील साहब खड़े थे, फिर उन्होंने कहा कि मैं अपना, उन्होंने बताया कि मैं वकील हूँ। तो अदालत ने पूछा आप कौन है, तो उन्होंने कहा दानियाल जो है एडवोकेट मेरा नाम है। उसके बाद अदालत जो है वो मुतवज्जो हुई लेफ़्ट साइड पे खड़े जो मुलज़म है और उस जो शौकत मुकद्दम है उनके दरमियान तकरीबन 1 से 1.5 फीट का फासला था। उन्होंने अपनी तरफ नहीं देखा, लेकिन अदालत ने जो शौकत मुकद्दम है उनकी तरफ मुतवज्जो होकर उनसे पूछा कि आप कौन हैं। तो उनकी जानिब से ये कहा गया कि मैं उस बदकिस्मत बेटी का बाप हूँ। उसके बाद जो इसी दौरान जो शाखावर हैं शौकत मुकद्दम के वकील, वो भी रोस्ट्रम के करीब आगे, रश बहुत ज़्यादा था, बड़ी मुश्किल से वो रोस्ट्रम के करीब पहुँचे। इस दौरान जो साजिद चीमा है पब्लिक प्रोसिक्यूटर, उनकी जानिब से अदालत को ये कहा गया कि इस मुलज़म की हद तक जो तहकीकात हैं, जो इन्वेस्टिगेशन है वो मुकम्मल हो चुकी है। अब मज़ीद जो है फिजिकल इसका रिमांड नहीं चाहिए। तो शाइस्ता कुंडी जो है उन्होंने ऑर्डर लिखवाना शुरू किया। तो शाखावर जो है वो रोस्ट्रम पे आ गए। उन्होंने कहा कि नहीं, आप अभी यह लिखवा दें कि सो फार इन्वेस्टिगेशन, कि अभी अगर पुलिस जो है इसको मज़ीद इन्वेस्टिगेट करना चाहे तो वो कर सकती है। तो शाइस्ता कुंडी जो है उन्होंने ये कहा कि नहीं, ऐसा नहीं कहा जा सकता, लिखा जा सकता, या तो मुकम्मल होती है या नहीं होती तहकीकात। तो हम जो है इसमें ऑर्डर वही होगा जो रूटीन में जो है वो ऑर्डर हम करते हैं। जो तफ्तीशी अफसर था उससे भी अदालत ने इसका जो राय ली, तो उन्होंने भी ये कहा कि इसमें तफ्तीश जो है वो मरला है इन्वेस्टिगेशन का, वो इस केस में हमने मुकम्मल कर लिया है, इसलिए इस जो मुलज़म है इसको जेल भेज दिया जाए। उसके बाद जो मुलज़म को बाहर ले जाने की इजाज़त दी पुलिस ने और उसको कमरा अदालत से बाहर ले आए। इस दौरान जो जज हैं उन्होंने इसका ऑर्डर लिखवाया, और ऑर्डर लिखवा के जो तफ्तीशी हैं उनको भी बताया। लेकिन मैंने देखा कि जो शौकत मुकद्दम है, नूर मुकद्दम के वालिद, वो थोड़े से कंफ्यूज थे कि ये फ़ैसला क्या है या क्या होगा आगे प्रोसेस में। तो जो अब्दुल सत्तार जो तफ्तीशी अफसर हैं वो जो है उन्हीं के साथ जो है वो बाहर आए, पहले हमारे करीब खड़े थे, फिर उनको
کو سائڈ پہ لے گئے اور ان کو سمجھا رہے تھے کہ اس کیس میں فزیکل ریمانڈ اور جوڈیشل جو اب جیل میں ہوگا ملزم تو اس کی سچویشن جو ہے وہ کیسی ہے یا کیا رہے گی. تو اگر جو ملزم ہے اس کی حد تک بات کی جائے تو اس کا ظاہری جو لباس ہے یا اس کا کانفیڈنس لیول ہے یا اس پہ بات کی جائے تو اس دفعہ جو ملزم پیش ہوا ہے تو اس کا جو شرٹ پینٹ یا جوتے اگر آپ بات کریں تو وہ تو وہی تھے جو پچھلی دفعہ تھے, لیکن جو اس کی جو پونی ہے وہ باندھتا ہے. پہلے سماعتوں میں ایسا نہیں ہوتا تھا لیکن وہ جو ہے وہ تبدیل تھی. یقینی طور پر بظاہر وہ نہایا دھویا بھی تھا. اگر میں تھوڑا سا اس کو کمپیریزن کر دوں, اس جو عثمان مرزا کا کیس اسی کچہری میں چل رہا ہے تو عثمان مرزا کے وکیل جو ہے وہ کبھی کورٹوں میں دیتے ہیں, وہ بھی ہائی پروفائل کے کیس ہے, وہ بھی بھیانک قسم کا واقعہ ہے, وہاں پہ بھی ملزمان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے. لیکن میں تھوڑا کمپیریزن کر دوں کہ یہ جو ہے تھوڑا سا فرق جو ہے وہ نظر آتا ہے با اثر, اور شاید جو ہے وہ بھی با اثر ہی ہوں گے لیکن کم ہوں گے. تو وہاں پہ وہ کبھی درخواستیں دیتے ہیں کہ ہمیں ملنے نہیں دیا جا رہا, ہمیں کپڑے نہیں تبدیل کرنے دیے جا رہے, نہانے دیے جا رہا, بہت ساری چیزیں وہ کرتے ہیں. لیکن اس کیس میں ہم دیکھتے ہیں کہ عمومی طور پر ایسی نہ تو کوئی درخواست آئی ہے, نہ کوئی ایسا رویہ جو ہے پولیس کی جانب سے جو اختیار کیا جاتا ہے. یا ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ پولیس فزیکل ریمانڈ میں بعض اوقات جو ہے وہ ٹارچر, تو آپ ٹارچر کہیں یا جو بھی نام دیں, کہ پولیس اس سے بیان لینے کے لیے یا بہت ساری چیزیں پتہ کرنے کے لیے اس کا استعمال کرتی ہے. تو بظاہر اس کیس میں ایسا جو ہے وہ نظر نہیں آتا. لیکن پولیس کی انویسٹیگیشن ابھی تک کی اس کیس میں بڑی رائٹ ڈائریکشن پہ جا رہی ہے. وہ آپ میڈیا کا پریشر کہیں, سول سوسائٹی کا پریشر کہیں یا جو بھی, لیکن بڑی رائٹ ڈائریکشن پہ جا رہی ہے. میرا خیال یہ ہے کہ اس کیس میں حتمی جو جب چلان پیش ہوگا تو اس کے بعد جو ہے اس کا جو ٹرائل جو ہے وہ شروع ہوگا. عثمان مرزا کا میں آپ کو بتا رہا تھا کہ وہاں پر ایسا نہیں ہے. اب اس کیس میں ہوگا کیا کہ 16 اگست کو اس ملزم کو 14 روز کے بعد دوبارہ پیش کیا جائے گا. اب پولیس جو ہے وہ اس میں 173 کی جو رپورٹ ہے, حتمی چالان جو ہے وہ تیار کرے گی, وہ چالان یہاں پہ پیش کرے گی اور اس کے بعد اس کا ٹرائل کا مرحلہ شروع ہوگا. جو ملزم کے والد اور والدہ ہیں جو ظاہر جعفر اور عصمت آدم, ان کی بیل کی اپلیکیشن 4 اگست کو جو ہے وہ یہیں پہ جو سنی جائے گی اور اس کا 4 اگست کو فیصلہ ہوگا کہ ان کو ضمانت ملنی ہے یا نہیں ملنی. اس ملزم کی حد تک میں بتا دوں کہ ابھی کیونکہ یہ اڈیالہ شفٹ کر دیا گیا ہے جوڈیشل پہ, تو اس ملزم کے پاس بھی اب یہ ریمیڈی آ چکی ہے کہ وہ ضمانت بعد از گرفتاری کے لیے یہاں پہ درخواست دے سکتا ہے. اب دیکھیں گے کہ وہ ملزم درخواست دیتا ہے یا نہیں دیتا. ایک آخری بات کر کے اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں کہ ہمیشہ سے ہینیس کرائم میں بھی ملزمان جو جب آتے ہیں کورٹ میں تو ایک ٹائم گزرتا ہے, تو اس کے بعد اس کا کوئی جانے والا, کوئی فیملی ممبر, کوئی بندہ جو ہے وہیں پہ آ جاتا ہے. لیکن یہ وہ ملزم ہے, اس کے ساتھ ایک چیز یہ ہوئی ہے کہ آج تک کوئی بندہ یہاں پہ اس سے ملنے کے لیے بھی نہیں آیا. تو یہ ناظرین آج کی ہماری ویڈیو, انشاءاللہ آئندہ بھی جو اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. بہت شکریہ.